जज हमायूं दिलावर से जज अबू असनाद जुल्करनैन से जज बशीर से जज कुदरतुल्लाह का सफ़र जो है बड़ी तेज़ी से वो तय कर लिया गया है और आज इस वक्त अंदर अडियाला जेल में इमरान खान साहब और बुशरा इमरान का निकाह का और इद्दत के मामले पर इस वक्त कार्रवाई ज़ोर शोर से इस वक्त जारी है। खावर मानेका साहब अपना बयान दे चुके हैं, ओन चौधरी साहब अपना बयान रिकॉर्ड करवा चुके हैं, एक मुफ्ती साहब रह गए और एक घर का मुलाजिम रह गया। मगर कल रात भी तमाम वाक़यात आपको मालूम है कि कल 10:30 बजे तक रात को प्रोसीडिंग्स चलती रहीं। कोर्ट टाइमिंग 3:30 बजे तक ख़त्म हो गए और लगातार बैक टू बैक 3 कंसेक्यूटिव डेज में आपके आगे 3 मुख्तलिफ केसेस कंक्लूड होते हुए आपको नजर आए हैं। साइफर केस कैसे कंक्लूड हुआ आपके सामने है, 3 दिन उसका फैसला नहीं आया। आज का रिकॉर्ड है कि तोशा खाना का फैसला जज बशीर सुना गए, आज दिन तक वो फैसला किसी ने नहीं पढ़ा और आज हमारी पेशनगोई है और वो पेशनगोई बिल्कुल गलत नहीं होगी। मुआवजे नहीं होते, जो पैटर्न चल रहा है वही पैटर्न होगा। कुछ ही देर में आप सुन लेंगे कि जज कुदरतुल्लाह ने इमरान खान साहब और उनकी बेगम को निकाह और इद्दत के केस में भी सजा सुना दी है। तो इमरान खान साहब एक ही जुमला बार बार बोल रहे हैं, क्रिकेट में हैट्रिक सुनी थी, ये क्रिमिनल केसेस में कन्विक्शन की तीसरी हैट्रिक होने वाली है और वो हैट्रिक 8 तारीख से पहले, जैसे एक बॉलर को प्रेशर होता है कि 2 में सजा ले ली है या 2 विकेटें ले ली हैं, अब तीसरी विकेट लेनी है, तो वो तीसरी विकेट अभी चंद ही देर में ऑफ कोर्स उसी अनकॉन्स्टिट्यूशनल मैनर में, उसी वायलेशन ऑफ लॉ में ये तीसरी विकेट जो है इस वक्त गिरने वाली है। ये मामला मियाँ बीवी का ये बड़ा एक सीक्रेट रिलेशनशिप होता है जिसकी मुझे बहुत अफसोस है कि तमाम केसेस में ये केस भी चुना गया। फॉरेन फंडिंग था, वो भी अजीबो गरीब केस था कि आपको बाहर से पैसे क्यों मिल रहे हैं, बहरहाल उसको भुगता। साइफर केस वन ऑफ इट्स काइंड कि आपने साइफर को रिवील कर दिया, वो भी इससे पहले कभी किसी की प्रोसिक्यूशन नहीं हुई, वो भी भुगत ली। तो ये भी जो मामला है, जो खावर मानेका साहब का ज़मीर इतनी देर से जागा है और ये जो इतनी ताख़ीर से इस्तग़ासा आया है, 6 साल की देरी से, ये टाइम लाइन ही बहुत है आप लोगों के लिए। और पहले इसको कोई और इस्तग़ासा बनाकर डालता है, वो इस्तग़ासा खारिज हो जाता है, फिर खावर मानेका साहब आते हैं, उसमें ओन चौधरी साहब गवाह बनते हैं और ये सारा मामला आपके सामने आता है। मगर बुशरा बीबी की किसी भी बेटी ने या किसी फैमिली मेंबर ने इस इस्तग़ासे का साथ नहीं दिया, अपने वालिद का साथ नहीं दिया इस झूठे और बेबुनियाद मुकदमे पे। खावर मानेका साहब खुद भी आज़म खान साहब की तरह, उनके ऊपर भी एक क्रिमिनल केस रजिस्टर हुआ और वो 1.5 महीना पुलिस कस्टडी में रहे। तो ये तमाम मामलात जो हैं, ये जिस तरफ जाते हुए नजर आ रहे हैं, आज मुझे लगता ये है कि तकरीबन अडियाला जेल में कार्रवाई मुकम्मल हो जाएगी, अडियाला जेल में प्रोसीडिंग्स कंप्लीट हो जाएंगी तमाम मुकदमात में। और आज के बाद आप देखेंगे कि आने वाले दिनों में अब जो होगा वो एपेलेट्स कोर्ट में होगा, वो हाई कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में होगा और वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में होगा। अडियाला जेल में सरकार ने जो लेना था आज शाम तक ले लिया जाएगा, इसके बाद यहाँ कुछ बाकी नहीं रहेगा। इमरान खान साहब की जमानतें 6 लाहौर में बहाल हुई हैं और 6 ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बकाया हैं। कुल 12 या 13 जमानतें उनकी हैं जो आने वाले दिनों में उन पर बहस होगी और उनको फाइनलाइज इंशाल्लाह हम करेंगे। अपील्स का राइट है, ये कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, ये हर कानून में दिया जाता है। वो अपील्स फाइल होंगी, फैसले आएंगे तो फाइल होंगी ना, फैसले ही नहीं आ रहे और फाइल होंगी अपील्स
اور ہماری اس کے بعد یہی درخواست ہوگی چیف جسٹس پاکستان سے اور چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ سے کہ ایٹ لیسٹ ہمارے کیسز سن لیے جائیں. فیصلہ اس میں جو بھی آئے، مگر اپیل کی سنوائی ایک حق ہوتا ہے کہ وہ جلد از جلد جس طرح یہ ٹرائلز کنکلوڈ ہوئے ہیں وہ اپیلیں لگیں. میں آخر میں یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ جو سیاسی مقدمے ہیں اس کو ہم سب بہت سالوں سے دیکھ رہے ہیں، مگر اب سیاسی مقدمے بھی اب جیسے ٹریٹ ہونے شروع ہو گئے اور جو ٹرینڈ سیٹ ہوئے وہ بڑے خطرناک ٹرینڈز ہیں. مجھے یاد ہے کہ پچھلی دوری حکومت میں بھی سیاسی انتقام کے جو کیسز چلتے رہے، ایٹ لیسٹ گواہوں پہ جرا 16 دن 17 دن 21 دن چلتی رہی. یہاں پر تو وکیل صفائی کو آج آپ سن لیں گے کچھ ہی دیر میں کہ تیسری وکٹ بھی گر گئی ہے. وکلا اور لیگل ٹیم اپنا کام جو ہے وہ بدستور کرتی رہے گی. ناانصافی چل رہی ہے مگر ایک لمٹ ہوتی ہے ناانصافی کی. امید کرتے ہیں کہ وہ جلد یہ دن بدلیں گے اور یہ فضا بدلے گی اینڈ دیر ول بی اے چینج. تھینک یو. اچھا یہ بتا دیجیے گا کہ سزا کے حوالے سے یہ آواز اٹھ رہی ہے کہ سزا 10 سال ہے 14 سال ہے 34 سال ہے، یہ تھوڑا سا یہ کلیئر کر دیں. دیکھیے ہوتا یہ ہے کہ یہ اب قانونی سوال ہے آپ کا. یہ سزائیں ایک ختم ہونے کے بعد دوسری شروع نہیں ہوتی. یہ سب کی سب سزائیں ایک وقت پر شروع ہوتی ہیں. 10 سال والی بھی پرسوں سے شروع ہو گئی چوتھ سے، اور 14 سال والی بھی پرسوں سے شروع ہو گئی، اور آج والی بھی میں آپ کو پہلے ہی پیشن گوئی کر دیتا ہوں وہ بھی سزا آج سے شروع ہو گئی. تو جو ان میں سب سے لمبی سزا ہوگی اگر وہ 14 سال ہے، جج ہمایوں دلاور سے جج ابو اسناد ذوالقرنین سے جج بشیر سے جج قدرت اللہ کا سفر جو ہے بڑی تیزی سے وہ طے کر لیا گیا ہے. اور آج اس وقت اندر اڈیالہ جیل میں عمران خان صاحب اور بشرا عمران کا نکاح کا اور عدت کے معاملے پر اس وقت کارروائی زور شور سے اس وقت جاری ہے. خاور مانیکا صاحب اپنا بیان دے چکے ہیں، اون چودھری صاحب اپنا بیان ریکارڈ کروا چکے ہیں. ایک مفتی صاحب رہ گئے اور ایک گھر کا ملازم رہ گیا. مگر کل رات بھی تمام واقعات آپ کو معلوم ہیں کہ کل 10:30 بجے تک رات کو پروسیڈنگز چلتی رہی. کورٹ ٹائمنگ 3:30 بجے تک ختم ہو گئے اور لگاتار بیک ٹو بیک 3 کنزیکٹو ڈیز میں آپ کے آگے 3 مختلف کیسز کنکلوڈ ہوتے ہوئے آپ کو نظر آئے ہیں. سائفر کیس کیسے کنکلوڈ ہوا آپ کے سامنے ہے، 3 دن اس کا فیصلہ نہیں آیا. آج کا ریکارڈ ہے کہ توشہ خانہ کا فیصلہ جج بشیر سنا گئے، آج دن تک وہ فیصلہ کسی نے نہیں پڑھا. اور آج ہماری پیشن گوئی ہے اور وہ پیشن گوئی بالکل غلط نہیں ہوگی. معجزے نہیں ہوتے، جو پیٹرن چل رہا ہے وہی پیٹرن ہوگا. کچھ ہی دیر میں آپ سن لیں گے کہ جج قدرت اللہ نے عمران خان صاحب اور ان کی بیگم کو نکاح اور عدت کے کیس میں بھی سزا سنا دی ہے.